अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम टू द शो वॉइस ऑफ दुनिया। नाज़रीन, हमारा ये शो ऐसे लम्हात में आप तक पहुंच रहा है जब साल 2015 अपनी बसात लपेट रहा है और अब ये माजी का हिस्सा बन जाएगा। लेकिन इस साल में तारीख बदलने और तारीख पर असरअंदाज होने वाले बहुत से वाक़यात हुए। मेरे एक्सपर्ट्स साथ मौजूद हैं, डॉक्टर मुईद और लॉर्ड अहमद। लॉर्ड अहमद से जान लेते हैं कि लॉर्ड अहमद, आपकी नज़र में कौन से ऐसे वाक़यात हैं, अहम वाक़यात, जो तारीख पर असरअंदाज होंगे? आयशा, हर साल मैं सोचता हूँ कि शायद यही सबसे इम्पोर्टेंट साल था, लेकिन 2015 को अगर आप देखें, चाहे वो बोको हराम या जो टेररिस्ट अल-शबाब जैसे जिन्होंने अफ्रीका में जो है वो टेररिस्ट एक्टिविटीज़ की, या अगर यूक्रेन के अंदर रशिया वेस्ट के साथ फेस टू फेस आ गया, इलेक्शंस ग्रीस के हों, उनकी इकोनॉमिक सिचुएशन और फिर अमेरिकन इकोनॉमी को इम्प्रूव करते हुए और फिर उनका इंटरेस्ट जो है वो रेट गिरते हुए, टेंशन इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान बढ़ती हुई, और फिर जब उनकी फॉरेन मिनिस्टर आई तो आपके मीडिया ने जनाब इस तरह दिखाया जिस तरह हमारी क्वीन भी अगर पाकिस्तान आती तो शायद आपका मीडिया कि वो हमारी एयर स्पेस में दाखिल हो गई, अभी लाहौर से गुजर के इस्लामाबाद तक जा रही है। और उसके बाद जो कम्प्रिहेंसिव डायलॉग का ऐलान हुआ, ऐसे ही बरतानिया के इलेक्शन भी हुए हैं। चार्ली हेब्डो का केस हुआ, फिर टेररिस्ट अटैक जो फ्रांस के अंदर हुए, पेरिस के अंदर हुए, साथ साथ डोनाल्ड ट्रंप के जो आउटरेजस कमेंट्स हैं। लेकिन मैं समझता हूँ कि जो मुस्लिम वर्ल्ड के अंदर सबसे इम्पॉर्टेंट जो जंगें जो कंटिन्यू हो रही हैं और फिर यमन के अंदर बॉम्बिंग हुई, उसके अंदर 6000 से ज़्यादा लोग शहीद हुए, और कंटिन्यूस जो हालात सीरिया के हैं, बहुत ज़्यादा जुल्म हुआ है मुस्लिम वर्ल्ड के अंदर। मेरे ख्याल में एक पाकिस्तान के अंदर जो रेंजर्स हैं उनकी एक्शन कराची के अंदर बहुत ज़बरदस्त रही है। जुडिशल कमीशन का जो वर्डिक्ट था और उसके बाद जो इलेक्शन हुए वो आपके सामने है। ऐसे ही मेरे ख्याल में जो हमारे बरतानिया के रूलिंग पार्टी, अभी कंजर्वेटिव पार्टी के जो इलेक्शन थे, ये अनप्रडिक्टेबल थे। ये कोई भी नहीं सोच सकता था कि कंजर्वेटिव पार्टी ये जीतेंगी और फिर जो यूरोपियन यूनियन के ख़िलाफ़ लोग हैं वो इस तरह से वो अपनी मोमेंटम दोबारा बिल्ड करेंगे, और हमारे डेविड कैमरन साहब जाके ब्रसल्स में वही बात जो है वो दोहराने के लिए कहेंगे। और इसके साथ साथ उन्हीं की पार्टी ये भी कह रही है कि हमें यूरोप से निकलना नहीं चाहिए। तो इसका इकोनॉमिक इफेक्ट भी पूरे दुनिया के ऊपर यूरोप से, अमेरिका से चलते हुए, वो आपको पता है ना, वो कहते हैं कि जब अमेरिका स्नीज करता है तो हमें फ्लू जो है वो हम कैच कर लेते हैं। उनकी इकोनॉमी ज़रा भी 1-आधा% भी इंटरेस्ट रेट जो है ऊपर हो जाए तो हम सोचने शुरू हो जाते हैं कि हमारा कब होगा। इकोनॉमीज़ जो हैं उसको अब सारा इफ़ेक्ट होगा पूरे हमारे वेस्टर्न वर्ल्ड के ऊपर। लेकिन साथ साथ हमारी जो जंगें हैं वो ख़त्म नहीं हुई, बल्कि उनसे जो नई कोलिशन 34 कंट्रीज़ की बनी है वो भी डेंजरस सिचुएशन पे पहुंच गई है। और लेकिन जो टेररिज्म अफ्रीका के अंदर है, नाइजीरिया से लेकर वो ईस्टर्न बॉर्डर्स तक, वो सारी की सारी जो है वो हालात खराब हो रहे हैं। डॉक्टर मुईद, आप नहीं समझते कि अफ्रीका, हालांकि वहाँ बहुत बड़े बड़े वाकयात हुए, बोको हराम ने अंधेर मचा के रखा और 148 स्टूडेंट्स और स्टाफ का कत्ल हुआ, लेकिन वो तवज्जो जो चार्ली एब्डो को मिली या पेरिस अटैक्स को, ये वाकयात हासिल नहीं कर सके? अफ्रीका मख्फी रहा आलमी मीडिया से। आयशा, ये तो आप बिल्कुल सही कह रही हैं कि दुनिया का जो मीडिया है और उसके अंदर एक ख़ास किस्म का तासुब है, जहाँ पे अगर कोई वाक़या मगरब में होता है या जो एक सफ़ेद फॉर्म लोगों के साथ होता है, उसकी अहमियत जो है वो बहुत ज़्यादा होती है। लेकिन पहले हमें थोड़ा सा ये देखना चाहिए कि जो वो बड़े बड़े वाक़यात क्या हुए जिन्होंने 2015 जो अब डस्टबिन ऑफ हिस्ट्री का हिस्सा बन गया है, उसमें कैसे उसकी कॉन्शियसनेस को दुनिया को तब्दील किया।
تو میں سمجھتا ہوں کہ مشرق وسطیٰ میں جو یمن کی جنگ ہوئی اور مشرق وسطیٰ میں امریکہ اور ایران کے درمیان جو نیوکلیئر ڈیل ہوئی اور اس ڈیل کے نتیجے میں سعودی عرب اس کے جو جی سی سی کنٹری کے الائز ہیں ان کے اندر جو ایک عدم تحفظ کا احساس پھیلا ہے اور اسرائیل کو بھی ایک بہت زیادہ پریشانی ہوئی ہے کہ ہمیں کچھ کرنا ہوگا. اور ہم دیکھتے ہیں کہ اسرائیل جو ہے وہ جی سی سی کنٹریز اور سعودی عرب کے اسٹریٹجکلی قریب آیا ہے جبکہ ایران جو ہے وہ مغرب کے قریب ہوا ہے. اور بہت سی امریکن یا برٹش یا یورپین کمپنیز جو ہیں وہ اس وقت ایران میں انویسٹمنٹ اپرچونٹیز ڈھونڈ رہی ہیں. میں اس سے ذاتی طور پہ واقف ہوں کہ جو بڑی بڑی ملٹی نیشنل کمپنیز پاکستان میں بیس کرتی ہیں ان کے بھی جو چیف ایگزیکٹوز ہیں ان کو بھی کہا جا رہا ہے کہ آپ ایران جا کے دیکھیں کہ کیسے ایران کی اکانومی کی جو اوپننگ ہے اس سے ہم فائدہ اٹھا سکتے ہیں. تو یہ تو ہمارا یہاں کا ایک ایشو ہے. اسی سال میں ہم دیکھتے ہیں کہ وزیر اعظم نواز شریف جو ہیں جن کے لیے 2014 کا جو سال پاکستان میں تھا وہ بہت مشکل تھا. ان کو اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے بھی چیلنجز کا سامنا تھا, پھر ان کو تحریک انصاف اور ڈاکٹر طاہر القادری کی طرف سے چیلنجز کا سامنا تھا اور وہ بتدریج کمزور ہوئے اور وہ کمزوری پہ ان کا سال ختم ہوا تھا. اس سال جو 2015 کا سال ہے اس میں وزیر اعظم نواز شریف نے اپنی سیاسی پوزیشن کو بہت زیادہ مضبوط کیا ہے. جو جوڈیشل کمیشن انہوں نے بنایا تھا اس جوڈیشل کمیشن کا فیصلہ جیسے خواہ اس پہ تنقید ہی کیوں نہ کریں اس نے نواز شریف صاحب کی حکومت کو بہت مضبوط کیا. اسی طرح جو بائی الیکشنز میں جو چھوٹے موٹے اپسیٹ ہوئے تھے, ایاز صادق صاحب کو اپنی سیٹ چھوڑنی پڑی, وہاں پہ جو ری الیکشن ہوئے اس کو انہوں نے بہت ہی مہارت کے ساتھ جو بھی پاکستانی سیاست کا طریقہ ہے حکومت نے ہینڈل کیا, اپنے تمام تر ذرائع لیے اور این اے 120 کو جیت کے اور بائی الیکشنز کو جیت کے بھی حکومت نے سیاسی طور پہ اپنے آپ کو مستحکم کیا. عمران خان صاحب جو تھے انہوں نے جو شادی کی اور پھر وہ شادی جس طرح سے ختم ہو گئی, چند ماہ کے اندر 8 9 10 مہینوں میں شادی وہ ختم ہو گئی, اس سے بھی ان کی سیاست جو ہے جہاں ویسے ان کو ریورسز ہوئے وہاں اس شادی کی وجہ سے بھی ان کی پالیٹکس جو ہے وہ ویک ہوئی اور ابھی بھی یہ سیگا جو ہے وہ چل رہا ہے. بھارت کے ساتھ جو ہے پاکستان کی ٹینشنز بدستور جو ہیں جاری رہیں. یہ بات بڑی واضح ہے کہ مودی سرکار سبسٹینٹیو لیول پہ پاکستان کو انگیج نہیں کرنا چاہتی اور جیسا کہ لارڈ احمد نے بہت ہی صحیح طریقے سے کہا ہے کہ جس طرح پاکستانی میڈیا نے حکومت دونوں نے بیہیو کیا, سشما سوراج کے یہاں پہ آنے میں گرے پڑے لوگ جا رہے تھے اور اس کو ایک بہت بڑی فتح سے تعبیر کر رہے تھے, وہ بھی در حقیقت پاکستان کی فارن پالیسی کی ایک بہت بڑی ڈیفیٹ تھی کہ انڈیا کی فارن منسٹر کے آنے کو ہم نے اتنی جو ہے اہمیت دی ہے. تو یہ وہ چند وہ بڑی ڈیولپمنٹس ہیں. پھر برطانیہ کا الیکشن, وہاں پہ کنسرویٹو پارٹی نے اپنے آپ کو مضبوط کر لیا, امریکن اکانومی جو ہے وہ نسبتاً مستحکم ہوئی ہے, وہاں پہ زیادہ جابز جو ہیں وہ کریٹ ہوئی ہیں. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ چین اور امریکہ کے درمیان میں جو چپکلش ہے وہ بڑھی. اور لاسٹ پوائنٹ بہت امپورٹنٹ ہے کہ صدر پیوٹن جو ہیں وہ ایک بہت بڑے اسٹیٹسمین کی حیثیت سے ابھرے ہیں. یوکرین کے کرائسس میں بھی اور سیریا کے کرائسس میں بھی انہوں نے اپنے آپ کو بہت افیکٹولی طور پہ اپنی طاقت کو استعمال کیا. ٹھیک, ریفیوجیز کا بھی تذکرہ کریں گے لیکن ایک اہم سوال میں لارڈ احمد کی طرف تھرو کرنا چاہوں گی. لارڈ احمد, مینا میں بھگدڑ کا واقعہ جس نے فوراً میڈیا کی اٹینشن گریب کی, کچھ یہ خدشات ظاہر کیے گئے کہ ہلاکتوں کی تعداد 2000-4000 سے زیادہ ہے, لیکن جو اب سعودی گورنمنٹ کی طرف سے فگرز جاری کیے گئے ہیں وہ 769 ہیں حاجیوں کی شہادت ہوئی. لیکن واقعہ جس قدر زوردار طریقے سے میڈیا مین ہوا اس کے بعد اس کا تذکرہ اسی طرح سے معدوم ہو گیا. ابھی بھی بہت سے ایسے اہل خانہ ہیں جو شکایت کرتے ہیں کہ ان کے لواحقین لاپتہ ہیں, ان کے احباب لاپتہ ہیں. آپ نہیں سمجھتے کہ 2015 کا یہ سب سے بڑا واقعہ تھا؟ بہت سارے لوگوں نے خطوط لکھے اور میں نے بھی خط لکھا سعودی اتھارٹیز کو اور ان کو کہا کہ ایک انٹرنیشنل قسم کی ٹیم ہونی چاہیے, کمیٹی ہونی چاہیے, کیونکہ دیکھیں یہ سعودی عربیہ کا انٹرنل میٹر نہیں ہے. یہاں پہ تقریباً 200 ممالک سے لوگ حج کے لیے جاتے ہیں اور جن ممالک کے سب سے زیادہ لوگ وہاں پہ شہید ہوئے مینا کے اندر, اور اس سے پہلے کرین کا جو واقعہ ہوا تھا, ان کو ان کے حقائق پتہ ہونے چاہیے کتنے لوگ, جس طرح بہت ساری رپورٹس ویسٹرن رپورٹس بھی اور جو وہاں کے لوگ وہاں سے جو ویڈیوز اور جو رپورٹس وہاں سے ملی ہیں وہ بھی 2500 سے 5000 تک لوگوں کا بتایا جاتا ہے. مجھے پتا ہے کہ پہلے بھی جب کسی بلڈنگ کو آگ لگ جاتی ہے, چاہے وہ جدہ میں ہو, ریاض میں ہو یا مکہ مکرمہ میں, تو لاشیں جو ہیں وہ سڑکوں پہ پڑی ہوتی ہیں اور ان کی اتھارٹیز یہ کہتی ہیں کہ یہ اتنے لوگ نہیں ہیں. اور تو جن لوگوں نے دیکھا ہے وہ کہتے ہیں جی کہ ہم نے 50 وہاں پہ یا 30 یا 20 لاشیں گنی ہیں, اور وہ اس کو ڈینائی کر دیتے ہیں. یہ بہت بڑا مسئلہ ہے اور یہ ایک ذمہ داری ہے سعودی عربیہ کی کہ وہ جو حقائق ہیں ان کو وہ بھی بتائیں, بلکہ ایک انٹرنیشنل کمیٹی ہونی چاہیے جس میں سب لوگ
हर मुल्क के जो हैं वो उसमें, चलो अगर आप 200 लोगों की कमेटी नहीं बना सकते तो कम अज़ कम जो मेन सबसे बड़े ममालिक हैं उनके रिप्रेजेंटेशन होनी चाहिए, उनसे कंसल्टेशन होनी चाहिए, हेल्थ एंड सेफ्टी के जो वाक़यात हैं उस पर रिफ्लेक्ट करके उसको इम्प्रूव करना चाहिए, बल्कि जो फैसिलिटीज़ हैं उनको रिव्यू करना चाहिए। चाहे जाए, मैं समझता हूँ कि सऊदी अरेबिया जो है वो हज और उम्रा के लिए बहुत ज़्यादा पैसे खर्च करते हैं और उन्होंने हमेशा कोशिश की है, लेकिन फैसिलिटीज़ वहाँ पे होने के बावजूद, क्योंकि वो दूसरों से मशवरा नहीं करते, वो खुद इम्पोज करते हैं और फिर जब कोई ऐसा वाक़या हो तो उसको छुपा लेते हैं। ये वाक़या ही बहुत बड़ा सानिया था, लेकिन क्योंकि इससे पहले भी ऐसे सानिया होते रहते हैं, क्योंकि पहले भी बदकिस्मती से वहाँ पे लोग शहीद होते रहते हैं और उसकी वजह से हज और उम्रे में कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वहाँ के जो लोग जाते हैं वो उससे कम तादाद में नहीं जाएंगे, बल्कि क्योंकि अभी तो जो खाने काबे के आगे पीछे वो जो ब्रिज बना हुआ है उसको हटा के उसको बड़ा करने का जो मंसूबा है, और फिर जो बुलेट ट्रेन मक्का मुकरमा और मदीना के दरमियान जो चल रही है उसकी वजह से फैसिलिटीज ज़ाहिर है इम्प्रूव होंगी और लोग ज़्यादा जाएंगे। लेकिन ऐसे जो वाक़यात होते हैं उसमें ऑनेस्टली सच बोल के, अल्लाह को हाजिर नाजर करके सच बोल के लोगों को, इस तरह के जो वाकयात बड़े बड़े आलमी मंजरनामे पर देखे गए और उसके बाद पॉलिसी में किस हद तक चेंज आया, 2015 ने अपने दामन में कौन कौन से वाकयात देखे, इस पर हमारे इस खुसूसी प्रोग्राम में गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा। वापस आते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक टू द शो। नाजरीन, कहा जाता है कि एक तस्वीर 1000 लफ्जों पर भारी होती है। इसको हमने तब देखा जब एलन कुर्दी की तुर्की के साहिल पर पड़ी लाश को आलमी ज़राए इब्लाग ने नुमायां कवरेज दी और उसके बाद दुनिया का जाविया निगाह तब्दील होकर रह गया। बरतानिया ने, जर्मनी ने, सब ने अपने दरवाजे खोल दिए पनाहगुज़ीनों के लिए, लेकिन हमने ये देखा कि इस सिलसिले में अमेरिका का सख्त रवैया सामने आया और उन्होंने शामी पनाहगुज़ीनों को लेने से इनकार कर दिया, बावजूद इसके कि सदर ओबामा अभी अपने मौक़िफ़ पर कायम हैं। लॉर्ड अहमद, 2 करोड़ लोग खाना जंगी के नतीजे में या मसाइल के नतीजे में अपने घर से बेघर हुए। शिमाली वज़ीरिस्तान से बेघर होने वालों को देख लें अगर हम अपने ही मुल्क में, तो इस साल को पनाहगुज़ीनों का साल करार दिया जा सकता है। ये कहते हैं कि सबसे वर्स्ट साल यही था, और बल्कि प्रेडिक्शन ये है कि अगला साल जो है उसमें ये 60 मिलियन तक भी हो सकते हैं जो रेफ्यूजीज़ दुनिया भर में, असाइलम सीकर्स दूसरे ममालिक में जो जा रहे हैं, अफ्रीका से लेकर मिडल ईस्ट में तो ज़ाहिर है ये प्रॉब्लम है ही। वेरी अनफॉर्चुनेट, क्योंकि जंगें जो हैं ये पहले 9/11 से पहले जब दुनिया डिवाइडेड थी, सोवियत यूनियन और अमेरिका के दरमियान, उस वक़्त टेंशन तो थी, कोल्ड वॉर था, कोल्ड वॉर के बावजूद जंगें जो आम ग्राउंड पे वो नहीं थी। और लेकिन अफ़गानिस्तान की जंग के बाद ये सारा मसला जो है वो खुल गया और आज दुनिया के किसी कॉर्नर से अगर आप बर्मा से रोहिंग्या कम्युनिटी को ले लें, फार ईस्ट से ले लें, वहाँ से लेकर अफ्रीका तक हर जगह पे, यूक्रेन से लेकर अगर आप अफ़गानिस्तान और जिस तरह आपने फरमाया ट्राइबल एरियाज़ के अंदर रेफ्यूजीज़ हर जगह पे हैं। और जब तक इंटरनेशनल कम्युनिटी, और मैं समझता हूँ इसमें यूएन का किरदार बहुत कमज़ोर रहा है, क्योंकि यूएन अगर सेक्रेटरी जनरल कोई स्ट्रांग होता, सिक्योरिटी काउंसिल को वो जो है वो एक्टिव करता और जो कुछ ना कुछ मसाइल हैं उसको हल करने की कोशिश करते। देखें सीरिया का ये पहली बार अभी कम्प्रिहेंसिव पीस प्लान के लिए जो तैयार हुए हैं, ये 2015 के आखिर में जाके, दिसंबर में जाके ये रेजोल्यूशन पास हुआ। इससे पहले 3 साल से ये जंग शुरू है, 4 साल से ये जंग शुरू है। 2 लाख 2.5 लाख से ज्यादा लोग जो हैं वो शहीद हो चुके हैं, मिलियंस डिस्प्लेड हो गए, डिस्प्लेस्ड हो गए हैं। वहां पे रेफ्यूजीज का कोई चाहे वो तुर्की हो, चाहे वो लेबनान हो,
یا جورڈن ہو، جس سارے ممالک کے اندر یہاں سے لوگ وہاں پہ اپنے ملک کے اندر بھی ڈسپلیسڈ ہیں، لیکن اس کے باوجود یونائٹڈ نیشنز کا کوئی کردار نہیں رہا. انہوں نے بس ایک شہر کے اندر جو سیج تھی اس کو ختم کرنے کی کوشش کی. تو سیکرٹری جنرل کا سٹرونگ ہونا، سیکیورٹی کونسل کا سٹرونگ ہونا، فوکسڈ ہونا، اور جو مین پاورز ہیں جن کے پاس ویٹو پاور ہے، وہ جب تک اس پہ اتفاق نہیں کرتے اس وقت تک جو ہمارے معاملات ہیں اس میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ وہاں پہ امن کے لیے ایک اسپیشل کمیٹی ہونی چاہیے یونائٹڈ نیشنز کی، جس میں سٹیٹس جو ہیں وہ وہاں پہ چاہے وہ ریلیجس لیڈرشپ ہو، پولیٹیکل لیڈرشپ ہو یا سماجی ہو، لیکن اس کو وہاں پہ ہونا چاہیے، جو کوشش کریں کہ یہ جو جتنی بھی جنگیں ہیں ان کو ختم کرنے کی، لوگوں کے جو گریوینسز ہیں ان کو ختم کرنے کی کوشش کی جائے. لیکن اقوام متحدہ انفارچونیٹلی کا یعنی اس ادارے کا جو کام ہونا چاہیے تھا وہ نہیں ہوا. ڈاکٹر معید، اگر امریکہ کی ہم اسپیسیفکلی بات کریں، بلیک لائیوز میٹر، سیاہ فاموں کا قتل ہو رہا ہے، پولیس کسٹڈی میں خاتون سینڈرا بلینڈ ہلاک ہو گئیں. امریکی صدر باراک اوباما کے دور میں سیاہ فام قتل ہو رہے ہیں. دنیا بھر میں اگر ہیٹ کرائم کی ہم بات کریں 3% ریز ہوا ہے اس میں. یہ آپ کیا رجحان دیکھ رہے ہیں اور کیوں ہے اس میں اضافہ؟ دیکھیے، رجحان تو ایک بہت پیچیدہ ہے، لیکن سب سے پہلے ذرا جو آپ پریزیڈنٹ اوباما کی صورتحال دیکھیے کہ وہ ایک پہلے امریکہ کے سیاہ فام پریزیڈنٹ ہیں جی، اور باوجود اس کے کہ وہ سیاہ فام پریزیڈنٹ ہیں، اس کے باوجود جو سیاہ فام ایفرو امریکن لائیوز ہیں وہ امریکہ میں سیف نہیں ہو پا رہی. جی، اب سینڈرا کا جو سیوسائڈ ہے یا اس کو کسی نے مار ڈالا جیل میں، وہ تو ایک پہلو ہے. پہلے تو یہ کہ سینڈرا جیل میں ہی کیوں تھی بیچاری؟ وہ تو ایک نارمل سٹیزن ہے جس کا کوئی کرائم نہیں تھا. وہ ٹریفک کی ایک وائلیشن پہ اس کو پولیس روکتی ہے اور ایک سفید فام پولیس والوں کے ساتھ اس کی ایک توتو میمہ ہوتی ہے. اس توتو میمہ کے نتیجے میں سینڈرا جو ہے وہ جیل میں لینڈ کر جاتی ہے. پتہ نہیں جیل میں اس کو کیسے ٹریٹ کیا جاتا ہے کہ آؤٹ آف ڈپریشن، دل برداشتہ ہو کے وہ خودکشی کر لیتی ہے یا اس کو وہاں پہ مار دیا جاتا ہے. لیکن اس سے پتہ چلتا ہے کہ امریکہ میں جو مائنورٹی ہے، جو سیاہ فام لوگ ہیں جن سے تاریخی طور پہ نفرت کی گئی ہے، ان کی جو کوالٹی آف لائف ہے اور ان کی جو لیگل کرمنل جسٹس سسٹم ہے، ان میں ان کا سٹیٹس بالکل بھی محفوظ نہیں ہوا، باوجود اس کے کہ ان میں سے ایک امریکہ کا صدر ہے. سو یہ سیاسی ڈھانچے کی شدید کمپلیکسٹی جو ہے ہمارے سامنے آ رہی ہے اس وقت امریکہ میں پریزیڈنٹ اوباما کی صورتحال دیکھ کے. اچھا لارڈ احمد، ڈاکٹر صاحب، 3% جی کنٹینیو کیجیے گا. اگر آپ اس کو برطانیہ کے ساتھ کمپیئر کریں تو ہم نے یہ لیسنز جو ہیں وہ سٹیون لارنس کے قتل کے بعد سیکھے، جس کی وجہ سے سٹیون لارنس انکوائریز ہوئیں اور ساری جو پرانی گورنمنٹس تھیں انہوں نے پرومس کیا. اور اب سٹیون لارنس کی جو والدہ ہیں وہ شی از اے ممبر آف دا ہاؤس آف لارڈز، اور اس کے بعد جو کمیشن کی ریکمنڈیشنز تھی، یہ ایسے واقعات ہر جگہ پہ ہو جاتے ہیں اور ریسزم کیونکہ ہے ان بلٹ ہے، لیکن کبھی کبھی ایسا واقعہ جب ہوتا ہے اس کے بعد شور مچتا ہے تو کچھ نہ کچھ انسٹیٹیوشنل لیول پہ چینجز بھی آتی ہیں اور ملک کی انکوائریز جو ہوتی ہیں وہ اپنے سسٹم کو، اپنے نظام کو ٹھیک کرنے کی کوشش کرتا ہے. امریکہ کے اندر اگر آپ پچھلے 2 سال اگر دیکھیں تو وہاں پہ نوجوانوں کی شوٹنگ، وہاں پہ اگر آپ کو یاد ہو کہ وہ ایک لڑکی جو ہے وہ پروٹیسٹ کر رہی تھی، اس کو وائٹ پولیس آفیسر نے کس طرح مار کے اس کو جو ہے وہ پھر گن نکال کے، اپنی پستول نکال کے اس کے ماتھے پہ رکھی. تو ایسے واقعات وہاں پہ، اور یہ وہ واقعات ہیں جو ڈیش بورڈ کے اندر یا ان کے چیسٹ کے اوپر جو کیمرہ ہے وہ کیچ کر لیتا ہے، جس کی وجہ سے دنیا کو پتہ چل جاتا ہے یا کوئی باہر سے اس کی ویڈیو ریکارڈنگ کر کے وہ میڈیا کو دے دیتا ہے. ورنہ ایسے واقعات بہت سارے ہوتے ہیں جس کا پتہ ہی نہیں چلتا. تو ریسزم امریکہ کے اندر ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. مجھے یاد ہے کسی ایک لیڈر نے کہا تھا کہ سب سے بڑا جو امریکہ کے لیے چیلنج ہے یا خطرہ ہے وہ جو بلیکس کے ساتھ ظلم ہوتا ہے، وہ بلیک اور جو وائٹس ہیں ان کی جنگ کا خطرہ ہے کہ فیوچر کے اندر یہ اختلاف بڑھ نہ جائے، کیونکہ جب ایکوالٹی نہیں ملے گی، اور آپ نے دیکھا
کہ ساؤتھ کیرولینا کے اندر جس طرح جس آدمی نے جا کے اسی سال میں وہ چرچز پہ اٹیک کیا اور پھر ساتھ ساتھ یہ وائٹ سپریمسٹ ان کے جو اٹیکس بڑھتے گئے مسلمانوں کے اوپر مساجد کے اوپر، یہ امریکہ کے اندر بھی ہے، برطانیہ میں ہوئے ہیں کیسز جو اٹیکس ہیں اینٹی اسلام تو وہ ہو رہے ہیں، لیکن بلیکس کے ساتھ پولیس کے جہاں بھی میٹروپولیٹن پولیس اسکاٹ لینڈ یارڈ کے اندر ایک بھی واقعہ ہوتا ہے تو شور مچ جاتا ہے اور پھر اس کے بعد انکوائری ہوتی ہے یا قانون کے لیے کچھ نہ واقعات کچھ۔ کو اگر ہم کھینچ کر انڈیا میں لے آئیں، انڈیا کی بات کر لیں، بھارت کی اگر خصوصاً بات کر لی جائے تو وہاں بھی مسلم دشمنی کے واقعات میں اضافہ دیکھا گیا 2015 میں۔ مودی سرکار کے آنے کے بعد کہا جا رہا ہے کہ ہوا ملی ان تمام واقعات کو، تو کچھ دانشور یہ بھی کہتے ہیں کہ اس سے کشمیر کا ایشو ہائی لائٹ ہوا۔ وہ بالکل یہ صحیح بات ہے، لیکن میرے خیال میں کشمیر کا ایشو جو ہے وہ اس کا جو ایکسٹریمزم اور آر ایس ایس اور شیو سینا کی رائز جو ہے اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ کشمیر کا ایشو تو ویسے بھی کیونکہ لائن آف کنٹرول ورکنگ بارڈر کے اوپر جو کشیدگی بڑی ہے جس کی وجہ سے بہت سارے پاکستانی شہید ہوئے ہیں، کشمیری شہید ہوئے ہیں، اور کیونکہ آلریڈی انٹرنیشنل کمیونٹی کا پریشر اسپیشلی یونائٹڈ اسٹیٹس کا آپ نے دیکھا ہوگا کہ اسی دسمبر کے اندر جو فارن ریلیشنز کی میٹنگ ہوئی جہاں پہ جو اسپیشل ریپرزینٹیٹیو ہیں ان کا ایویڈنس سے پہلے جس طریقے سے چیئرمین فارن ریلیشن کمیٹی نے پاکستان کو کرٹیسائز کیا، ساتھ ساتھ جو ریپرزینٹیٹیو ہیں انہوں نے کہا کہ سب سے امپورٹنٹ بات جو ہے وہ پاکستان کی اور ہندوستان کے آپس میں کشیدگی کم کرنے کی اور آپس میں ڈائیلاگ شروع کرنے کی ہے۔ تو بہت سارے اینالسٹ یہ کہہ رہے ہیں اور انٹرنیشنل گوروز یہ کہہ رہے ہیں کہ ہندوستان کے اوپر بھی بہت بڑا پریشر اسپیشلی مودی گورنمنٹ کے اوپر، چاہے وہ بہار میں الیکشن ہارے ہیں، چاہے وہ جو فیوچر انویسٹرز ہیں، انویسٹر جو ہے اب ہندوستان میں انویسٹ کرنے کے لیے کیوں اپنی کر رہا، کیونکہ ان کو پتا ہے کہ کشیدگی وہ ایکچولی لائن آف کنٹرول بارڈرز پہ بھی زیادہ بڑھ گئی ہے، لیکن ایکسٹریمزم بڑھنے کی وجہ سے اندر کے حالات جو ہیں مسلمانوں کے درمیان، سکھوں اور کرسچنز کے درمیان جو ہندو فینیٹکس ہیں جو ظلم کر رہے ہیں، اس کی وجہ سے بہت بڑا مسئلہ ہندوستان کے اندر ہو سکتا ہے، اور جس کی وجہ سے آپ نے دیکھا، اور ایک اور بھی ویو ہے، اور میں اس ویو میں ایکچولی جو کشمیر کے حوالے سے ہے میں اس ویو کو زیادہ مانتا ہوں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ پہلی بار پاکستان نے جو ایویڈنس تھا ہندوستان کے خلاف کہ وہ انٹرنیشنل ٹیررزم کو سپورٹ کر رہے ہیں پاکستان کے اندر، چاہے وہ کشمیر، چاہے وہ بلوچستان میں ہو یا کراچی کے اندر ہو یا خیبر پختونخوا کے ٹرائبل ایریاز کے اندر ہو، وہ ایویڈنس پاکستان نے یو این کو جا کے دیا۔ ایکچولی میں تو یہ چاہتا تھا کہ وہ انٹرنیشنل میڈیا کو بھی دیتے، انٹرنیشنل کمیونٹی کو بھی دیتے، تاکہ جس طرح پاکستان کو ہمیشہ یہ نیریٹو کراس بارڈر ٹیررزم لگا کے پاکستان کو بدنام کیا اتنے سالوں میں ہندوستان نے، وہ پاکستان کے پاس ایک گولڈن اپرچونٹی تھی کہ یہ اس پریشر کو کنٹینیو رکھتے، لیکن کیونکہ ہندوستان نے یہ ایک وہی لومڑی والا ایک نیا وہ ٹرک کیا کہ انہوں نے جناب فارن منسٹر صاحبہ کو بھیج کے ان کو خوش کر دیا جی کہ ہم ڈائیلاگ شروع کرنے والے ہیں۔ آپ وہ جو واقعہ تھا یو این میں جا کے رپورٹ دیا اس کو، اس پہ پر جو ہے وہ کہہ سکتے ہیں کہ بھارت اس معاملے میں زیادہ سمجھداری سے کام لیتا ہے کہ وہ عالمی رایامہ پہلے ہموار کرتا ہے بیج بونے سے پہلے اپنے معاملات کا یا اپنے مفادات کا۔ پروگرام میں 2015 کے حوالے سے گفتگو کا سلسلہ جاری ہے، ایک بریک کے بعد آپ سے دوبارہ ملتے ہیں۔ وائس آف دنیا میں آپ کو خوش آمدید کہیں گے۔ ایسے حالات و واقعات پر بات ہو رہی ہے جنہوں نے 2015 کو متاثر کیا، لیکن کیا یہ سال آنے والے سالوں پر بھی اثر انداز ہوگا؟ اسی پر ہم گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے۔ کلائمیٹ کانفرنس ہوئی جس میں بہت سی تجاویز پیش کی گئیں، لیکن اس سال نے بہت سی قدرتی آفات کا بھی سامنا کیا، جن میں پاکستان میں آنے والا سیلاب، یہ زلزلے کو دیکھ لیں جس کے جھٹکے انڈیا میں اور افغانستان میں بھی محسوس کیے گئے، اور اگر نیپال میں آنے والے زلزلے کا خصوصاً تذکرہ کریں تو 9000 جانیں یہ زلزلہ لے گیا۔ یعنی کرۂ ارض میں جو تبدیلیاں آ رہی ہیں یہ مستقبل میں کن باتوں کا پیش خیمہ ثابت ہو سکتی ہیں؟ ڈاکٹر معید، آپ سے اس بارے میں رہنمائی لینا چاہوں گی کہ کلائمیٹ کانفرنس پہ تمام ممالک کا مختلف تجاویز پر اتفاق کرنا کس حد تک خوش آئند ہے؟
देखिए, क्लाइमेट चेंज कॉन्फ्रेंस जो पेरिस में हुई वो इस लिहाज से बहुत मुख्तलिफ थी कि गुज़िश्ता 8 या 9 बरस से मज़ीद कंसेंसस जो है वो जो लास्ट कॉन्फ्रेंस हुई थी कोपनहेगन में, तो कोई कंसेंसस नहीं हो सका था, उसमें से कोई कॉमन पोजीशन सामने नहीं आ सकी थी। तो इस लिहाज से ये बहुत बड़ी कामयाबी थी कि अमेरिका और जो मगरबी इत्तेहादी हैं उनमें चीन और रूस और हिंदुस्तान के दरमियान में कॉमन पोजीशन जो है, क्योंकि ये मेन पोल्यूटर्स हैं, जो मेन पोल्यूटर्स हैं वो या तो अमेरिका और मगरबी ममालिक हैं या फिर चीन और रूस जो हैं, सॉरी चीन और हिंदुस्तान जो है मेन पोल्यूटर्स हैं, इन्हीं का कार्बन प्रिंट ज़्यादा है। तो उसमें इनमें कंसेंसस तो हुआ है, ये अब देखना है कि ये उस पर अमल दरामद भी कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, बिकॉज जो छोटे ममालिक थे जैसे पाकिस्तान थे जिनका कार्बन प्रिंट ज़्यादा नहीं है, लेकिन जो तबाहकारियाँ रिसीव कर रहे हैं, यानी फ्लड्स बढ़ गए हैं, ख़ास करके बहुत हो रहा है इस तरह सीज़न से, तो ये एक्सपेक्ट करते थे कि इनके लिए कोई फंड्स रखे जाएंगे, लेकिन इस कॉन्फ्रेंस में कोई फंडिंग में इजाफा नहीं हुआ है क्लाइमेट चेंज का मुकाबला करने के लिए। सो दोनों तरह के ये पहलू हैं। आपने एक सवाल उठाया कि इस साल में होने वाली जो चीज़ें हैं क्या वो अगले साल पे असरअंदाज होंगी। आयशा, जब भी एक साल इंसान की तारीख का गुजरता है उसमें जो वाक़यात होते हैं वो ज़ाहिर है आने वाले साल के साथ कनेक्टेड होते हैं। अब हमें देखना है कि इस बरस में अमेरिका और उसके इत्तेहादी एक तरफ और ईरान के दरमियान में जो रेप्रोचमा हुआ है न्यूक्लियर डील का, क्या 2016 के अंदर उसके कोई फ्रूट सामने आएंगे? क्या ईरान मगरब की जो माशी सिचुएशन है उसमें इंटीग्रेट होगा? और इस पे सऊदी अरब और उसके इत्तेहादियों का रद्द-ए-अमल किस किस्म का होगा, क्योंकि वो बहुत नर्वस हैं। अच्छा, फिर ये है कि सीरिया के हवाले से अभी दिसंबर में जो अमेरिका और रूस के दरमियान में जो एक मायदा तय पाया है, जिसे अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल ने, सिक्योरिटी काउंसिल ने उस पर अपनी मोहर सबत कर दी है कि सीज़ फायर होगा, फिर एक यूनिटी गवर्नमेंट बनेगी, फिर इलेक्शन होंगे और 6 महीने के अंदर अंदर एक यूनिटी गवर्नमेंट बने और 2 साल के अंदर इंतखाबात हों, जिसमें सवाल है कि क्या बशर अल असद शामिल हो सकते हैं या नहीं शामिल हो सकते। ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। 2016 में हम देखेंगे कि क्या इसके रिजल्ट्स निकलते हैं। इसी तरह बरतानिया में एक बहुत इंपॉर्टेंट रेफरेंडम होगा जो डेविड कैमरॉन ने जिसको प्रॉमिस किया हुआ है यूरोपियन यूनियन को ज्वाइन करने के हवाले से, जिसके बारे में एनालिस्ट ओपिनियन यही है कि जब फाइनल रेफरेंडम मोमेंट आएगा तो बरतानिया के लोग यही डिसाइड करेंगे कि वो यूरोपियन यूनियन से बाहर नहीं जाना चाहते और बरतानिया यूरोपियन यूनियन में रहने का उसी तरह से फैसला करेगा जैसे स्कॉटलैंड ने बरतानिया में ब्रिटिश में रहने का फैसला जो है किया है। तो ये वो डेवलपमेंट्स है। फिर अमेरिका के इलेक्शंस हैं, उसमें पहला बहुत बड़ा पहलू ये होगा, पहला इंपॉर्टेंट स्टेप ये होगी कि क्या जो है जो नॉमिनेशन है डेमोक्रेटिक, वो तो लग रहा है कि हिलरी क्लिंटन को मिल जाएगी, लेकिन रिपब्लिकन नॉमिनेशन जो है वो किसको मिलेगी? रिपब्लिकन नॉमिनेशन जो है वो टेड क्रूज को मिलेगी, मार्को रूबियो को मिलेगी या फिर डोनाल्ड ट्रंप को मिलेगी? तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, सब जुड़ी हुई हैं। 2015 और 2016 एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। आपसे ये भी जानना चाहूंगी डॉक्टर मुईद, टर्की और रशिया का मामला, टर्की ने तैयारा गिराया और उसके बाद बड़ी गर्मा गर्मी दोनों ममालिक के दरमियान देखने को मिली। 2016 में भी आप ऐसा ही देखते हैं? देखिए, तुर्की ने तैयारा तो मार गिराया रूस का, लेकिन उसके बाद से तुर्की पे जो प्रेशर आया है, चूंकि रूस ने जिस किस्म की सैंक्शंस लगा दी हैं ट्रेड के हवाले से, टूरिज्म के हवाले से, और हमने देखा कि जब पेरिस की क्लाइमेट चेंज कॉन्फ्रेंस हुई तो उस कॉन्फ्रेंस में बहुत बड़ी वजह जो थी तैयब एर्दोगान की, वो ये थी कि वो वहाँ इसलिए गए थे कि उन्होंने बाकायदा कोशिश की कि उनकी रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन से मुलाकात हो सके, हैंडशेक हो सके, वो उनको एक एक्सप्लेनेशन दे सकें तैयारी के हवाले से, लेकिन व्लादिमीर पुतिन ने उनको टाइम नहीं दिया और रूस मसलसल लावा उगल रहा है। तो अब देखना ये है कि क्या तुर्की अपने ताल्लुकात को नॉर्मलाइज कर पाएगा? मेरा ख्याल है कर पाएगा। तुर्की को खासी नाक रगड़नी पड़ेगी, बिकॉज तुर्की ने जो ज़रूरत से ज़्यादा जुर्रत का मुजाहरा किया है रूस के साथ, उसका तुर्की को कोई फ़ायदा नहीं हो सका। फ़ायदा तो तब होता कि अगर ये एक्शन करने के बाद तुर्की की डिप्लोमेटिक स्पेस में या उसकी स्ट्रेटेजिक स्पेस में मशरक़ वस्ता में इजाफा होता, लेकिन जिस तरह से रूस तुर्की को नाक रगड़वा रहा है उससे ये बात बड़ी वाज़ेह है कि तुर्की इसका कोई स्ट्रेटेजिक एडवांटेज हासिल नहीं कर सका। ठीक है, इधर पाकिस्तान की तरफ आते हैं डॉक्टर मुईद। पाकिस्तान का हमसाया मुल्क अफगानिस्तान हमेशा से बहुत अहम रहा है। हमारे सरबराह मुमलिकत कहते रहे हैं कि अफगानिस्तान में अमन के क़याम के बगैर पाकिस्तान में अमन का क़याम मुमकिन नहीं, लेकिन मुज़ाकरात में एक तातुल आया। जुलाई में मुला उमर की हलाकत की खबर आई, उसके बाद बताया गया कि मुला मंसूर ने चार्ज संभाल लिया, लेकिन कुछ दिन पहले उनकी हलाकत की भी खबरें मीडिया में थी जिनकी तरदीद या तस्दीक अभी तक सामने नहीं आ सकी। वो आप क्या समझते 2016 में अफगानिस्तान के साथ क्या होने जा रहा है? नेटो का क्या किरदार होगा और किस हद तक आप समझते हैं कि अफगानिस्तान में स्टेबलाइजेशन आ सकती है? देखिए, अफगानिस्तान के हवाले से 2-3 चीज़ें बड़ी अहम हैं। अशरफ गनी साहब की और अब्दुल्ला की हुकूमत, जिसको यूनिटी गवर्नमेंट कहा गया, उसे मगरबी डिप्लोमेट्स अज़-ए-राह मजाक डिसयूनिटी गवर्नमेंट कहते हैं, यानी उनके आपस में कोई जो है ताल्लुकात ठीक नहीं है।
اور عبداللہ کی شکل میں اور افغانستان کی انٹیلیجنس کمیونٹی جو ہے NDS اس کی شکل میں ہم دیکھتے ہیں کہ بھارت کا وہاں پر بہت زیادہ اثر و رسوخ ہے. بھارت نہیں چاہتا کہ طالبان کے ساتھ کابل کے مذاکرات سکسیسفل ہوں، بیکاز اگر طالبان کابل کی حکومت کا حصہ بن جاتے ہیں اور اس کے قریب آ جاتے ہیں تو بھارت یہ محسوس کرتا ہے کہ اس کا جو اثر و رسوخ ہے کابل کے اندر وہ ریڈیوس ہو جائے گا. اسی لیے بھارت یہ نہیں چاہتا. بھارت واحد ملک ہے دنیا میں جو ایگرلی چاہتا ہے کہ امریکی یا مغربی افواج جو ہیں وہ کابل سے افغانستان سے نہ نکلیں. تو جو بہت بڑا مسئلہ یہ ہے کہ بھارت نہیں چاہتا کہ وہاں پہ تعلقات جو ہیں وہ سٹیبلائز ہوں. تعلقات کبھی سٹیبلائز نہیں ہو پائیں گے، حالات نہیں ٹھیک ہو پائیں گے افغانستان کے جب تک کہ طالبان کو پاور شیئرنگ میں ایک رول نہیں ملے گا. اور اس وقت صورتحال یہ ہے کہ چونکہ طالبان ایک بار پھر اپنے آپ کو وکٹوریس محسوس کرتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ وہ بیٹل گراؤنڈ پہ زیادہ بہتر ڈیل حاصل کر سکتے ہیں جیسا کہ کندوز میں انہوں نے ثابت کیا ہے، اس لیے وہ بھی کوئی بہت زیادہ کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اور جو ملا عمر کا جس کا آپ نے اشارہ کیا کہ اس کی ڈیتھ کو کیسے NDS نے لیک کیا، یہ کلیئر اس چیز کا ایویڈنس ہے اس چیز کی جو میں کہہ رہا ہوں کہ NDS یا ہندوستان کا جو اثر و رسوخ ہے وہ نہیں چاہتے کہ افغانستان کے اندر ایک سیٹلمنٹ ہو سکے. اور سیٹلمنٹ تو تبھی ہوگی جب ریبلز اور انسرجنس جو ہیں جو طالبان کی شکل میں ہیں وہ اور وہاں کی جو ایک الیکٹڈ گورنمنٹ ہے جس کو دنیا کی سپورٹ ہے، لیجیٹیمیٹ گورنمنٹ ہے عبداللہ کی اور اس کی اشرف غنی کی، اس کے اور طالبان کے درمیان ایک میننگ فل مذاکرات ہو سکے. سو ابھی تک تو اس میں کوئی اپروچ میرا خیال ہے کہ 2016 بھی اتنا ہی انسرٹن ہے اس معاملے میں جتنا کہ 2015 تھا. غیر یقینی صورتحال کا ہی سامنا رہے گا افغانستان کے حالات کے حوالے سے. بہت سے اہم سوالات ابھی باقی ہیں، واپس آتے ہیں ایک بریک کے بعد. آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہیں گے. ہم بات کریں خطے میں افغانستان کے کردار کی اور افغانستان کے مستقبل کی. پاکستان نے ہمیشہ صدقے دل سے کوشش کی ہے کہ افغانستان میں حالات بہتری کی جانب گامزن ہوں، اگرچہ بھارت کا اس سلسلے میں اب تک کردار منفی رہا ہے اور افغانستان کی جانب سے بھی پاکستان کو کوئی حوصلہ افزا جواب اب تک نہیں ملا. ایسے میں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ آرمی چیف جنرل راحیل شریف افغانستان کے دورے پر روانہ ہونے والے ہیں اور یہ بھی اطلاعات ہیں کہ مری معاہدے کے بعد اور ملا عمر کی ہلاکت کی خبروں کے بعد جو مذاکرات میں التوا آیا تھا معطل ہو گئے تھے، شاید وہ 1-2 ہفتے میں دوبارہ شروع ہو جائیں. لارڈ احمد سے میں یہ جاننا چاہوں گی کہ لارڈ احمد، پاکستان کے کردار کو افغانستان میں قیام امن کے سلسلے میں آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ خصوصاً یہ بھی بتائیے گا کہ بھارت کو آپ نہیں سمجھتے کہ امریکہ افغانستان میں پاکستان کے چوکیدار کے طور پر رکھنا چاہتا ہے؟ ذاتی طور پہ تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا کردار ہمیشہ افغانستان کے حوالے سے ایک بھائی کی طرح رہا ہے، چاہے کسی کو یہ پالیسی پسند ہو یا نہ ہو. لیکن ہندوستان کی انٹرفیرنس جو ہے وہ اس نے کبھی بھی اس سچویشن کو مدد نہیں کی. آپ کو پتہ ہے کہ جب سے سوویت یونین جو ہے اس کو یہاں سے ڈیفیٹ ہوئی، ہندوستان نے مسلسل یہی کوشش کی ہے کہ ہندوستان کے اندر چاہے وہ پاکستان کے جو نیشنلسٹ یا ٹیررسٹ آرگنائزیشنز ہیں ان کو وہاں سے ٹریننگ دے کے پاکستان کے اندر انٹرفیرنس کرنے کی، بلکہ افغانستان کے اندر ایک جو سب سے زیادہ جو نفرت پھیلائی جا رہی ہے وہ ہندوستان کی وجہ سے. میں سمجھتا ہوں کہ میری یہاں پہ جب انٹریکشن ہوتی ہے ان کے پولیٹیشنز یا ان کے جرنلسٹ کے ساتھ تو ہمیشہ ایسی ہی نیگیٹو باتیں پاکستان کے حوالے سے کرتے ہیں. اور میں نہیں سمجھتا ہوں کہ ایک مسلمان ملک سے جس کو یعنی 4-5 ملین لوگوں کو پاکستان نے اتنے عرصے سے ہوسٹ کیا، ان کی دیکھ بھال کی، یہ سارے کے سارے جو آج آپ کے سامنے سیاستدان ہیں، چاہے وہ کرزائی صاحب ہوں یا دوسرے جتنے بھی ہیں، وہ پاکستان میں رہ کے یہاں سے گئے ہیں اور آج بھی افغانی ہمارے بہن بھائی یہاں پہ موجود ہیں. تو ہندوستان کا رول جو ہے وہ انٹرفیرنس کا رہا ہے اور US UK اور یورپ یہ بات سمجھتے ہیں کہ انہوں نے ہمیشہ کوشش کی کہ پاکستان کے اندر انٹرفیرنس ہو اور پاکستان کو سینڈوچ بنایا جائے افغانستان اور ہندوستان کے درمیان. پاکستان نے پرو ایکٹیو جنرل راحیل شریف صاحب کو میں مبارکباد دینا چاہتا ہوں کہ وہ انہوں نے جب بھی کوئی مشکل وقت آیا تو وہ جہاز لے کے وہ کابل میں پہنچ جاتے ہیں اور وہاں پہ جا کے ڈائیلاگ شروع کر دیتے ہیں.
पिछले दिनों में यानी इसी 2015 के मेरे ख्याल में तकरीबन अक्टूबर की बात है गालबन, या नवंबर में कॉन्फ्रेंस जो हुई थी वहाँ पे, जिसमें हमारे पख्तून लीडर्स जो हैं उनको बुलाया गया था वहाँ पे। तो मेरी उनके साथ मुलाकात हुई जो हमारे पाकिस्तानी लीडर्स हैं। तो वो शायद उनका एक बहुत बड़ा गिला ये भी था, आफ्ताब शेरपाव साहब से मुलाकात हुई और दूसरे जो लोग हैं वहाँ पे थे, तो उन्होंने कहा जी कि हमारे साथ गवर्नमेंट, जो पाकिस्तानी गवर्नमेंट है, सियासी गवर्नमेंट जो है, वो उनका इंटरेक्शन बहुत कम है। वो हमारे साथ डीप ब्रीफ के लिए या ब्रीफिंग के लिए हमारे साथ मुलाकात नहीं करते। तो ये ज़्यादा होना चाहिए था। मिलिट्री का तो एक बहुत अच्छा रोल है, लेकिन सियासी लोगों को भी इसमें इंटरेस्ट लेना चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान की डेवलपमेंट के लिए, और अब क्योंकि ये 2015 में जो गैस पाइपलाइन और दूसरी जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट, चाहे वो इकोनॉमिक कॉरिडोर हो ग्वादर से चाइना तक, या ये जो गैस पाइपलाइन है, जो भी मामलात हैं वो अफगानिस्तान के साथ तल्लक बेहतर करने से ही पाकिस्तान की इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी हो सकती है। तो इसमें तवज्जो देनी चाहिए सियासी क़यादत को। इक्तिसादी तरक्की के हवाले से भी बात करेंगे। पाक चीन इक्तिसादी राहदारी किस हद तक सूदमंद पाकिस्तान के लिए साबित होगी, लेकिन डॉक्टर मुईद, जाते जाते 2015 में एक बड़ी खबर आई, 34 ममालिक पर मबनी इत्तेहाद कायम कर दिया गया सऊदी अरब की जानिब से। पाकिस्तान ने पहले इनकार किया कि पाकिस्तान को नहीं मालूम उसका किरदार क्या है, लेकिन बाद में हाँ कर दी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने खूब तनकीद की है हुकूमत पर, इस मामले पर, इस रवैये पर कि अगर आपको मालूम ही नहीं अपना किरदार तो आप किस हद तक पार्टिसिपेट कर सकते हैं। आप क्या समझते हैं 2016 में क्या किरदार अदा करेगा 34 ममालिक पर मबनी इत्तेहाद इस्लामी ममालिक की बेहतरी के लिए? देखिए, जहाँ तक तहरीक इंसाफ की इसमें तनकीद का ताल्लुक है, वो तो अपोजिशन, बराए अपोजिशन में उन्होंने तनकीद कर दी, लेकिन कोई ऐसा इत्तेहाद कायम नहीं हो पाएगा। ये कोई फंक्शनल कॉन्सेप्ट नहीं है। सऊदी अरब ने ये जो पूरा कॉन्सेप्ट पेश किया, वो पाकिस्तान ने तो उस पर खुल के रोशनी नहीं डाली, लेकिन इंडोनेशिया, मलेशिया और लेबनान के जो रद्द-ए-अमल से बात बड़ी वाज़ेह हो गई कि सऊदी अरब ने अगर कोई बात की थी मुख्तलिफ मुस्लिम ममालिक से, तो महज एक कोऑर्डिनेशन सेंटर की बात की थी रियाद में, जो दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ एक कोऑर्डिनेशन सेंटर होगा जिसमें मुख्तलिफ ममालिक जो हैं वो एक दूसरे की मदद कर सकेंगे और उनको लॉजिस्टिक हेल्प मिल सकती है या फाइनेंशियल मदद मिल सकती है। मिलिट्री अलायंस का तो तस्वर जो है वो उन्होंने गालिबन उस वक्त बहुत जल्दी में पेश कर दिया, चूँकि अमेरिका की तरफ से, अमेरिका के सदर की तरफ से बहुत दबाव था कि भाई हम इतना कुछ कर रहे हैं, हम सीरिया में पीस करना चाहते हैं और हमें एक लॉजिस्टिकल या बूट्स ऑन ग्राउंड की मदद है। तो सऊदी अरब ने ये ज़रूरी समझा कि मुस्लिम ममालिक की तरफ से एक इस किस्म का प्रपोजल जो है या एक आइडिया जो है, ये कॉन्सेप्ट है, उसे टेबल पर रख दिया जाए। और दूसरी गालिबन इस सूरत की वजह ये भी थी कि सोमवार को, मंडे को, गालिबन 14 दिसंबर को जब एक बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस हुई सीरिया के हवाले से पेरिस में, और उसके बाद 15 तारीख को उन्होंने इसका ऐलान कर दिया। उससे पहले जॉन कैरी की और रूस की एक मुलाकात हो चुकी थी, जिसके नतीजे में एक ब्लूप्रिंट डिसाइड हो चुका था कि सीरिया में अमेरिका और रूस का इत्तेफाक हो गया। तो सऊदी अरब किसी हद तक अंडर प्रेशर था कि चीज़ें मूव कर रही हैं, चीज़ें शिफ्ट कर रही हैं, कुछ उन पर अमेरिका का दबाव था। उन्होंने एक तस्वर पेश किया है मिलिट्री अलायंस का। पाकिस्तान ने क्यों उसको एक्सेप्ट कर लिया अगले दिन? पाकिस्तान ने बिल्कुल स्मार्ट किया, जैसे सऊदीज़ ने स्मार्ट मूव की। पाकिस्तान के लिए ज़रूरी था, चूँकि सऊदी अरेबिया पाकिस्तान का एक बहुत ही ट्रस्टेड बड़ा हलीफ है। वो तवक्को करता था कि पाकिस्तान उसको एम्बेरस नहीं करेगा। सऊदीज़ ने एक चीज़ कर दी जिसमें इन कॉन्फिडेंस नहीं लिया था, पाकिस्तान ने उस पर लबैक कहा, लेकिन मूव बनेगा नहीं, मिलिट्री अलायंस बनेगा नहीं, ये सबको पता है। टर्की ने भी उसको लबैक किया महज सऊदी अरब को सपोर्ट करने के लिए, लेकिन मैं कोई ऐसा मिलिट्री अलायंस बनते नहीं देख रहा हूँ। एक कोऑर्डिनेशन सेंटर तमाम बन सकता है जो अमेरिका और रूस की मदद करे सीरिया के हवाले से। आप भी लॉर्ड अहमद ये समझते हैं कि ये बस एक रस्मी कार्रवाई है, या आप समझते हैं कि ये इत्तेहाद कोई किरदार अदा करेगा? मैं डॉक्टर साहब के साथ इत्तेफाक करता हूं, लेकिन मैं ये समझता हूं कि 2016 में बड़ा पॉजिटिव हूं। मैं उम्मीद रखता हूं कि इंशाल्लाह 2016 जो है वो 15 से बेहतर होगा। उसके कुछ ख़ास वजूहात भी हैं। एक तो ओबामा का ये आखिरी साल आ रहा है इलेक्शन से पहले, और वो कोशिश करेगा कि जितने भी मामलात हैं उसको कम से कम हिस्ट्री में अच्छा याद रखा जाए। फिर क्योंकि जो कोऑर्डिनेशन उनके रशिया के साथ बेहतर हालात हो गए हैं यूक्रेन के बाद,
तो शायद जो है वो दोनों ममालिक चाहे जाए जो कैजुअल्टीज सिविलियन कैजुअल्टीज हैं वो सीरिया के अंदर बढ़ती जा रही हैं, लेकिन इसके बावजूद क्योंकि यमन में भी एक अमन की उम्मीद जो है वो सामने आ रही है, ऐसे ही लीबिया के अंदर भी अमन की उम्मीद जो है वो सामने आ रही है, और बहुत सारे मुस्लिम ममालिक जो हैं वो चाहते हैं कि कुछ जो लॉन्ग स्टैंडिंग पुरानी जो ये जंगें शुरू हैं इनको ख़त्म करके अमन की कोई कोशिश की जाए। तो मैं पॉजिटिव हूँ इस लिहाज से। और फिर मेरे ख्याल में एक रिकग्निशन भी 2015 में एक रिकग्निशन आई है, उसकी ये रिकग्निशन है कि जब तक ये जो मेनेस है टेररिज्म का, इसको ख़त्म कोई गुड तालिबान या गुड आईसिस या गुड कोई टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन, जिहादी ऑर्गेनाइजेशन और बैड जो है उसमें फ़र्क नहीं होनी चाहिए। जो भी लोग स्टेट के बाहर जो काम करते हैं उनको जो है वो सपोर्ट नहीं मिलनी चाहिए, और अमन के लिए जो असल लोग हैं उनको डेमोक्रेटिक तरीके से उनकी मदद की जानी चाहिए। तो मैं समझता हूं, मैं पॉजिटिव हूं। जी डॉक्टर मुईद, आप भी पाक चीन इक्तिसादी राहदारी और पाकिस्तानी गवर्नमेंट की जो कोशिशें हैं एनर्जी क्राइसिस पर काबू पाने के लिए, आप उनको पॉजिटिव लेते हैं? पाकिस्तानी क्रिकेट बहाल हुई, मैदान आबाद हुए 2015 में, यू सी इट एज पॉजिटिव? फाइनल नोट, शॉर्ट नोट। देखिए, जहां तक पाकिस्तान चाइना इकोनॉमिक कॉरिडोर है वो तो एक बहुत ही पॉजिटिव डेवलपमेंट है और उस पर बड़ी तेजी से काम भी हो रहा है, और जितनी तेजी से हम इसे मुकम्मल करेंगे उतना हमारी इक्तिसादियात को भी सहारा लगेगा, हमारी सहारा मिलेगा, हमारी स्ट्रेटेजिक सूरत हाल भी बेहतर होगी, बलूचिस्तान के हालात पे काबू पाने में भी बहुत ज़्यादा मदद मिल सकेगी। तो ये बड़ा पॉजिटिव है। लेकिन बहुत सी दुश्मन ताकतें ऐसी भी हैं जो चाहेंगी कि ये तेज़ी से कंप्लीट ना हो सके, इसके रास्ते में बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन हो। दूसरा, जहाँ तक जिम्बाब्वे की टीम जब पाकिस्तान में आती है अप्रैल और मई में क्रिकेट खेलने के लिए, तो उससे पाकिस्तान की लगता था कि क्रिकेटिंग स्पेस में बहुत इजाफा होगा, लेकिन हमने देखा कि हिंदुस्तान ने किस तरह से वो लोग पीछे हट गए, और जो सीरीज हिंदुस्तान के साथ होनी थी, जिसका आगाज़ इस बरस से होना था, वो नहीं हो सका। तो हिंदुस्तान जो है वो क्रिकेट को भी एक स्ट्रेटेजिक गैम्बल का, गेम का हिस्सा समझता है, उसको खेल के तौर पे ट्रीट नहीं करते। वो ये समझते हैं कि अगर पाकिस्तान को क्रिकेट खेलने का मौका मिलेगा पाकिस्तान की सरजमीन में या हिंदुस्तान से, तो पाकिस्तानी कौम की स्ट्रेटेजिक स्पेस में इजाफा होगा। तो मेरा ख्याल है कि ये क्रिकेट के मसाइल भी 2016 में जारी रहेंगे। ठीक, यानी भारत ने क्रिकेट डिप्लोमेसी को भी ना चलने दिया। खैर 2015 जा रहा है, 2016 आ रहा है, अपने एक्सपर्ट्स को हम हैप्पी न्यू ईयर कहेंगे। प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ चाहता है। कहा जाता है कि खंजर अपना तेज रख, अंजाम उसकी तेजी का मुकद्दर के हवाले कर। 2015 हमें क्या सबक दे गया, 2016 में हमने उसी से सीख कर आगे बढ़ना है और चलना है। विश यू अ वेरी हैप्पी न्यू ईयर। अगले प्रोग्राम में आपसे फिर मुलाकात होगी। आपके फीडबैक का इंतजार रहेगा। अल्लाह ने के पान।